नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आयत नंबर 58 में सूरह अल बक़रा की आयत नंबर 58 में हमने देखा कि बनी इसराइल ने जब उस बस्ती को फ़तह किया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें हुक्म दिया कि इस बस्ती में दाखिल होते हुए आजिज़ी के साथ जाना और अल्लाह से अपने गुनाहों की मग़फ़िरत मांगते हुए जाना। लेकिन क्या हुआ कि आयत नंबर 59 में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि फ़बद्दलल्लज़ीना ज़लमू क़ौलन ग़ैरल्लज़ी। फ़बद्दला तो बदल दिया, अल्लज़ीना वो जो, ज़लमू जिन्होंने जुल्म किया। तो जुल्म का जो रूट है वो ज़लाम मीम ही है, और जुल्म के असल मानी ये है कि वदउ शै मिन गैरि महल्लिही, यानी किसी चीज़ को गलत जगह पर रखने को जुल्म जो है कहा जाता है। मसलन सच की जगह झूठ बोल देना, इंसाफ के मकाम पर बेइंसाफ़ी करना भी जुल्म है। इसी तरह जिस बात का हुक्म दिया जा रहा है उस बात की जगह कोई और काम कर लेना जो है वो भी जो है बहुत बड़ा जुल्म है। और सबसे बड़ा जुल्म जो इस ज़मीन पर होता है वो शिरक है, और अल्लाह की नाफरमानी करना गुनाह भी एक बहुत बड़ा जुल्म है जो इंसान अपने साथ करता है, और इसकी वजह से उसे फिर जहन्नुम की आग जो है वो सहनी पड़ेगी। तो इसलिए यहाँ पर अल्लाह ताला ने इन लोगों को ज़ालिम कहा क्योंकि उन्होंने अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी की। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस कलिमे को कहा था कि हित्ततुन कहना, उन्होंने उस कलिमे को बदल दिया। और ये हमने बुखारी और मुस्लिम की हदीस सुनी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उन्होंने हित्ततुन के बजाय हिंततुन या हब्बतुन फ़ी शारिही, हिंता का मतलब भी गंदम है और हब्बा का मतलब दाना होता है, फ़ी शारिही यानी बाली के अंदर, दाना बाली के अंदर, दाना बाली के अंदर जो है, यानी बिल्कुल मजाक और एक इस्तेहज़ा वाले अंदाज़ में अल्लाह ने हुक्म दिया था कि तुम सर को झुकाकर गुजरना, तो वो सीरीनों के बल जो है वो गए, और इस तरह से गए कि ज़ाहिर है कि उनके सर जो थे अकड़े हुए थे और ऊपर की तरफ उठे हुए थे, और अपने इस तरह से घिसटते हुए जो है वो अंदर दाखिल हुए और बड़े ही इस्तेहज़ा वाले अंदाज़ में जो है वो दाखिल हुए। तो उस बात का यहाँ पे अल्लाह ताला ज़िक्र फरमा रहे हैं कि ज़लमू क़ौलन ग़ैरल्लज़ी इलावा गैरा इलावा, अल्लज़ी वो जो क़ील लहुम कहा गया था उनको, लहुम उनको, फ़अंज़लना। तो अब इसमें क्या हुआ कि अल्लाह ने इसके बदले में फिर उनको ये सज़ा दी। इतनी नेमतें देखें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके ऊपर की। जो बनी इसराइल को 40 साल तक जब ये फ़तह मुअख्खर की गई थी तो बेशुमार फिर इनामात किए गए थे। उनकी इस्तिग़फ़ार को कबूल करके अल्लाह ने मनो सलवा का उनके ऊपर नुज़ूल किया और बहुत सारी नेमतें जो हैं वो दी। लेकिन अब जब उनको ये नेमत मिली और अल्लाह की तरफ से ये फ़तह कामरानी हासिल हुई तो फिर उन्होंने अकड़ना और तकब्बुर करना जो है वो शुरू कर दिया। और सबसे बड़ी जो तकब्बुर की जो हदीस से हमें इसकी मिलती है, जो सही मुस्लिम की रवायत है कि तकब्बुर क्या है कि हक़ को झुटलाना और दूसरों को हक़ीर जो है वो जानना और अल्लाह की नाफरमानी करना। तो इन्होंने यही तकब्बुर किया। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फ़अंज़लना, तो नाजिल किया हमने, अलल्लज़ीना, अल्लाह अला पर, अल्लज़ीना उन लोगों पर, ज़लमू जिन्होंने जुल्म किया, यानी जिन्होंने ये गुनाह किया, नाफरमानी की, रिज्ज़म मिनस समाई। रिज्ज़ जो है ये अज़ाब के लिए जो है इस्तेमाल होता है, लेकिन ये रिज्ज़न जब आया है तो इस पे जो तनवीन है, दो ज़बरें जो आई हैं, उलमा कहते हैं कि अज़ाब की शिद्दत और होलनाकी पर जो है दलालत करती हैं। यानी बहुत ही शदीद किस्म का अज़ाब जो है मिनस समाई, आसमान से उन पर नाजिल हुआ। किस वजह से? बिमा, बिवजह इसके, कानू वो थे, यफ़सुकून, यफ़सुकून का रूट फ़िस्क है कि यफ़सुकून का तर्जुमा बनेगा कि वो नाफरमानी करते थे। फ़िस्क होता है कि अतात की हुदूद से निकलना, हुरूज के लिए लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल होता है। और यहाँ पर देखें कि ये जो रिज्ज़ था, सही बुखारी और मुस्लिम की रवायत इसके बारे में हमें ये मिलती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ताऊन वो रिज्ज़ है और ये अज़ाब तुमसे पहले लोगों पर एक अज़ाब के तौर पर जो है नाजिल हुआ था। तो ताऊन की जो बीमारी है
یہ حدیث سے ثابت ہے کہ بنی اسرائیل کے لیے عذاب کے طور پر نازل ہوئی تھی، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے لیے یہ اس طرح سے رحمت ہے کہ طاعون کی بیماری سے اگر کوئی فوت ہوگا تو اس کو شہادت کا جو ہے وہ درجہ ملے گا، لیکن بنی اسرائیل کے لیے عذاب تھا۔ اور یہاں یہ رجز مراد ہے، اور اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ بہت سارے لوگ ہزاروں کی تعداد میں جو ہیں یہ یہاں پر جو ہے یہ اس وقت جو ہے یہ مر گئے تھے اس بیماری میں مبتلا ہو کر۔ اور اسی وجہ سے بخاری اور مسلم کی یہ بھی روایت ہے کہ جب تم سنو کہ فلاں جگہ پر طاعون پھیلا ہوا ہے تو وہاں تم نہ جاؤ۔ اور ابن جریر اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ دکھ اور بیماری ہے جو ہم سے پہلے لوگوں کے اوپر جو ہے اللہ تعالیٰ نے بطور عذاب جو ہے اس کو جو ہے وہ بھیجی گئی تھی۔ اسی وجہ سے دیکھیں کہ سلف صالحین میں سے سب سے پہلے تو ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی خوشخبری بھی ملتی تھی تو آپ فوری طور پر سجدہ شکر جو ہیں بجا لاتے تھے، اور اسی طرح فتح مکہ کی کامیابی اور اس موقع پر بھی آپ نے نماز ہی سے جو ہے اس کا آغاز کیا، اور اللہ تعالیٰ کے حضور جو ہے 8 رکعت نماز جو ہے پڑھی، شکرانہ ادا کیا۔ اور آپ ہی کے اسوہ پر چلتے ہوئے حضرت سعد بن ابی وقاص نے جب ایران کو فتح کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد، تو آپ نے پھر کسریٰ کے محلات یعنی ان کے بادشاہوں کے شاہی محلات میں گئے تو اسی سنت کے مطابق انہوں نے بھی وہاں پر 8 رکعت نماز ادا کی شکرانے کے طور پر۔ تو یہ چیزیں جو ہیں ہمیں اسی چیز کی طرف جو ہے لے کر جاتی ہیں کہ جب بھی اللہ رب العالمین کوئی بھی نعمت سے نوازیں تو اس نعمت کا شکریہ یہ ہے کہ اللہ کے سامنے زیادہ سے زیادہ تواضع اور عاجزی اور فروتنی کا جو ہے وہ اظہار کرنا چاہیے، اور اللہ کے آگے جھک جانا چاہیے۔ اور اللہ کے آگے جھکنے سے مراد یہ ہے کہ اللہ کی بندگی کی جائے، اس کے احکام کی فرما برداری کی جائے، اور پھر اس سے اور اس کے بعد سچے دل سے اپنی جو گزشتہ غلطیاں اور خطائیں ہیں ان پہ توبہ استغفار کرتے ہوئے سیدھی راہ جو اختیار کرنی چاہیے۔ لیکن بنی اسرائیل نے چونکہ مسلسل اور بے ہم راہ حق سے تجاوز کیا تو عذاب الہی کا شکار ہوئے۔ اور دوسری اس میں حکمت و بصیرت ہمیں ان آیات سے یہ بھی ملتی ہے کہ آپ دیکھیں کہ اگر ہم اپنے اوپر بھی غور کریں تو اللہ رب العالمین نے ہمیں اسلام جیسی نعمت سے نوازا ہے، اور اگر ہم بحیثیت پاکستانی دیکھیں تو اللہ رب العالمین نے پاکستان ہمیں لا الہ الا اللہ کی بیس پر جو ہے ہمیں دیا تھا۔ اس کا نعرہ یہی لگایا گیا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، اور اس وطن کے لیے ہم نے بھی بہت سی جانی اور مالی قربانیاں جو ہیں وہ دیں، اور ہماری زبانوں پر یہی الفاظ تھے۔ لیکن کیا ہوا کہ اگر ہم دیکھیں تو ہم سب نے بھی اللہ کی نافرمانی ہی کی، لا الہ الا اللہ کے نظام کو نہ اپنے اوپر جاری اور ساری کیا اور نہ ہی اس ملک پاکستان میں جاری اور ساری ہوا، اور اسی وجہ سے ہم دیکھیں کہ طرح طرح کے عذاب جو ہیں ہمارے پر مسلط ہیں۔ تو اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم سچے دل سے اللہ کے حضور توبہ اور استغفار کریں، اور کوشش کریں کہ قرآن و سنت کا نظام جو ہے ہمارے گھروں میں انفرادی لیول سے لے کر اجتماعی سطح پر قرآن و سنت کا نظام جو ہے وہ قائم ہو جائے، اور قرآن کے نظام قائم ہونے سے جو برکات کا نزول ہوگا اللہ رب العالمین ہمیں ضرور ہی فتح و کامیابی سے جو ہے وہ نوازیں گے۔ تو اللہ تعالی ہمیں قرآن کو صحیح طور پر سمجھنے، ان تمام آیات کو سیکھنے کا اور بنی اسرائیل کی تاریخ سے سبق لینے کا یہی طریقہ ہے کہ ہم سب ان تمام نافرمانیوں سے بچیں جو نافرمانیاں ان قوموں نے کی اور ہم سے پہلے گزرے ہوئے لوگوں نے کی، اور وہ عذاب الہی کا شکار ہوئیں۔ اللہ رب العالمین ہمیں اپنے پسندیدہ قوم بنائے اور گناہوں پر استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔